कराची में खौफनाक ट्रैफिक हादसा, बल्दिया सईदाबाद में मुसाफिर कोच उलट गई, 2 अफराद जाँ खातून समेत 6 जख्मी, लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया। सिंध में डेंगू वबाई शक्ल इख्तियार कर गया, अस्पतालों में रोजाना सैकड़ों मरीज दाखिल होने लगे। सिविल अस्पताल कराची में 36 बेड पर मुश्तमिल डेंगू वार्ड फुल हो गया। शहर इख्तिदार में डेंगू के वार तेज, मजीद 10 केस रिपोर्ट, देही इलाकों से 7 जबकि 3 शहरी इलाकों से सामने आए। इस्लामाबाद में जेर इलाज डेंगू के मरीजों की तादाद 44 हो गई। दोहरान ममदानी की तारीखी जीत, अमेरिकन सदर ने हथियार डाल दिए, ताउन का ऐलान। फ्लोरिडा में बिजनेस फोरम से खिताब में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम दोहरान ममदानी की थोड़ी बहुत मदद कर सकते हैं, हम चाहते हैं कि न्यूयॉर्क कामयाब हो, देखते हैं दोहरान ममदानी कैसे इक़दाम करता है। ममदानी कामयाब होना चाहते हैं तो वाशिंगटन का एहतराम करना होगा। दोहरान ममदानी को मेयर बनने से रोकने के लिए अरबपतियों ने करोड़ों डॉलर्स खर्च कर दिए। अमेरिकन अखबार का इंकिशाफ, रिपोर्ट के मुताबिक न्यूयॉर्क इंतखाब में 26 अरबपतियों ने मजमूई तौर पर 2 करोड़ 20 लाख डॉलर से ज़ायद रकम खर्च की। साबिक मेयर माइकल ब्लूमबर्ग ने ममदानी के हरीफ एंड्रयू कोमो को इंतखाबी मुहिम के लिए 15 लाख डॉलर दिए। सिर्फ 2 अरबपतियों ने ममदानी की हिमायत की और उनकी जीत में अहम किरदार अदा किया। 4 रोज़ा पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो एंड कॉन्फ्रेंस कराची में ख़िताम पजीर, दूसरा एडिशन ब्लू इकॉनमी के फ़रोग़ के अज़्म का मज़हर। इख्तितामी तक़रीब के मेहमान ख़ुसूसी वफाकी वज़ीर बराए बहरी उमूर मोहम्मद जुनैद अनवार चौधरी थे। कमांडर कराची वाइस एडमिरल मोहम्मद फैसल अब्बासी ने शुरका और माहिरीन और नुमाइश कुनंदगान का शुक्रिया अदा किया। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए वफाकी काबीना का इजलास आज सुबह 9 बजे तलब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इजलास की सरबराही करेंगे। काबीना को तरमीमी मुसव्वदे से मुताल्लिक़ ब्रीफ किया जाएगा। 27वीं आईनी तरमीम आज सेनेट में पेश होगी। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ तरमीम का मुसव्वदा पेश करेंगे। सेनेट का ऐवान तरमीम पर गौर के लिए कौमी असम्बली के साथ मुश्तरका कमेटी की मंजूरी देगा। कायमा कमेटी कानून व इंसाफ की रिपोर्ट पीर को ऐवान में पेश होगी। कौमी असम्बली में 27वीं आईनी तरमीम पीर को मुतारिफ करवाई जाएगी। कौमी असम्बली में बहस के बाद बुध या जुमेरात तक तरमीम मंजूर कर ली जाएगी। हुकूमत को सेनेट में तरमीम की मंजूरी के लिए 64 वोट दरकार। वज़ीर-ए-आज़म ने वफाकी वज़रा और अरकान पार्लियामेंट के गैर मुल्की दौरे मनसूख कर दिए। 27वीं आईनी तरमीम के लिए मुलाकातें और राब्ते तेज़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की इत्तेहादियों के साथ बैठक। MKM वफ़द की खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में शहबाज शरीफ से मुलाकात। 27वीं तरमीम के बदले बल्दियाती हुकूमतों के लिए इख्तियारात मांग लिए। वज़ीर-ए-आज़म ने 27वीं आईनी तरमीम में बल्दियाती हुकूमतों को बाइख्तियार बनाने से मुताल्लिक़ शिक़ें शामिल करने की यकीन दहानी भी करवा दी। पीपल्स पार्टी वफ़द की भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। नई आईनी तरमीम की शिक़ों और मौक़िफ़ पर तफसीली मुशावरत। पीपल्स पार्टी ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से वज़ीर-ए-आज़म को आगाह कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने 27वीं आईनी तरमीम पर काफ लीग के वफ़द को भी एतमाद में लिया। हुकूमती इत्तेहादी IPP के वफ़द की भी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात। आईनी तरमीम पर बातचीत। दिया जा रहा है, जो हम बातें सुनते हैं कि जी 18वीं तरमीम की बात होगी या NFC के शेयर की बात होगी, तो इसमें पीपल्स पार्टी का बहुत क्लियर मौक़िफ़ है कि इससे हम कभी भी पीछे हटने वाले नहीं हैं। तो 18th अमेंडमेंट का रोल बैक तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप पीपल्स पार्टी की सपोर्ट चाहते हैं तो इस तरह के किसी काम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शराकतदारी नहीं कर सकती। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास, अंदरूनी कहानी GTV न्यूज़ सामने ले आया। ज़राए के मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी में वाज़ेह तक़सीम और शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। पार्टी रहनुमाओं ने 27वीं तरमीम की मुखालिफत कर दी। तरमीम पर मुत्तफ़िक़ा राय न आने पर हतमी फैसले का इख्तियार पार्टी कायद सदर आसिफ ज़रदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी को दे दिया गया। शाज़ी मरी ने कहा कि पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगी, सूबों को दिए गए इख्तियारात वापस नहीं ले सकते। लेकिन जहाँ तक 27वीं तरमीम का है, अभी तक तो अंदाज़ा नहीं है कि उसके खदोखाल क्या है, क्या क्या कुछ चीज़ें उसमें है। लेकिन देखिए, एक चीज़ पे सबको नो करना चाहिए, सूबाई खुद मुख्तारी हल हार में ज़रूरी होता है। तहरीक इंसाफ की 27वीं तरमीम की मुखालिफत। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि 26वीं तरमीम भी गलत थी और 27वीं तरमीम भी गलत है। अभी 27वीं तरमीम का मुसव्वदा नहीं दिया गया, उन्हें 27वीं तरमीम के खदोखाल का ही नहीं पता। 27वीं तरमीम से मुताल्लिक पेपर वर्क हो चुका है, अब 28वीं की बात करें। बिलावल भुट्टो ने 27वीं तरमीम को पब्लिक किया है, जो अच्छा है। आसिफ ज़रदारी सियासी शतरंज के बड़े खिलाड़ी हैं, पूरे निज़ाम के ज़ामिन पीपल्स पार्टी है और जमहूरियत को डीरेल नहीं होने देंगे।
فیصل وابڈہ کی گفتگو، کہا کہ شہباز شریف اور آصف زرداری کا اتحاد بھی بہت اچھا ہے۔ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات میں بہت سی چیزوں پر بات ہوئی۔ مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی آزاد ہیں، اپنے فیصلے کریں گے۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان آج صدر زرداری اور بلاول بھٹو سے ملاقات کریں گے۔ 27ویں آئینی ترمیم کے معاملات زیر غور آئیں گے۔ ملاقات میں اتحادی جماعتوں کے موقف پر تبادلہ خیال ہوگا۔ آئینی ترمیم سے متعلق ممکنہ سیاسی لائحہ عمل طے پایا جا سکتا ہے۔ پاک افغان سرحد پر جنگ بندی کے خلاف ورزی، چمن بارڈر پر افغانستان سے کچھ عناصر نے پاکستانی پوسٹوں پر بلا اشتعال فائرنگ کی۔ سیکیورٹی فورسز نے ذمہ دارانہ طریقے سے جواب دیا۔ وزارت اطلاعات نے کہا کہ فائرنگ افغانستان کی طرف سے شروع ہوئی۔ جنگ بندی بدستور برقرار ہے۔ پاکستان جاری مذاکرات کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان اور افغان طالبان میں مذاکرات کا تیسرا دور استنبول میں پھر بڑی بیٹھک۔ پاکستان نے ثالثوں اور افغان وفد پر واضح کر دیا۔ ترکیہ کی وزارت خارجہ کے مطابق دونوں ممالک جنگ بندی کے نفاذ کے طریقہ کار کو حتمی شکل دیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ مذاکرات کا مقصد ہمسایہ ملکوں کے درمیان جاری کشیدگی کا حل تلاش کرنا ہے۔ پاکستان کا ایک ہی موقف ہے کہ افغانستان کی سرزمین سے پاکستان پر حملے بند۔ قطر نے خطے میں امن کے لیے اہم ثالث کا کردار ادا کیا۔ قطر کی سہولت کاری سے افغانستان میں امن عمل کی راہ ہموار ہوئی۔ صدر مملکت کا قطری انگریزی اخبار کو انٹرویو، کہا کہ قطر نے خطے میں امن کے لیے اہم ثالث کا کردار نبھایا ہے۔ پاکستان قطر کے مکالمے سفارتکاری کے کردار قطر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ پاک قطر شراکت دار علاقائی امن اور سماجی ترقی کے لیے اہم ہے۔ علیمہ خان کے 12 بینک اکاؤنٹس منجمد۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان آج بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئی۔ اے ٹی سی راولپنڈی نے مسلسل غیر حاضری پر 8ویں مرتبہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ عدالت میں جمع رپورٹ کے مطابق علیمہ خان کے 12 بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے۔ اسرائیلی ترجمان کی دھمکی کے بعد جنوبی لبنان پر فضائی حملے شروع۔ طائر، عباسیہ اور تورا کے علاقوں میں حزب اللہ کے مبینہ ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ حملوں میں ایک شہری شہید اور 8 زخمی۔ اسرائیلی فوج نے دھمکی دی ہے کہ اپنی سرحد کے قریب کسی بھی خطرے کے خلاف کارروائی کریں گے۔ حزب اللہ کا اسرائیلی حملوں کا جواب دینے کا اعلان۔ ایک بیان میں کہا کہ قومی خود مختاری اور وقار کے تحفظ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یوٹیوب نے اسرائیلی جنگی جرائم کے ثبوت مٹا دیے۔ انسانی حقوق تنظیموں کی 700 سے زائد ویڈیوز حذف کر دیں۔ یوٹیوب نے الحق، المیزان سینٹر فار ہیومن رائٹس اور فلسطینی سینٹر فار ہیومن رائٹس کے آفیشیل چینلز کو مستقل طور پر ہٹا دیا۔ ویڈیوز میں فلسطینیوں کے قتل، گھروں کی تباہی اور فلسطینی نژاد امریکی صحافی شیرین ابو عاقلہ کے قتل کی تحقیقات کے مواد بھی شامل تھا۔ یوٹیوب نے تصدیق کی ہے کہ یہ اقدام امریکی محکمہ خارجہ کی پابندیوں کے بعد کیا گیا۔ ٹورانٹو یونیورسٹی میں اسرائیلی فوج کی حمایت میں تقریب درہم برہم۔ فلسطین کے حامی طلبہ اور کارکنان دروازے کے شیشے توڑ کر ہال میں گھس گئے۔ طلبہ کے فلسطین کو آزاد کرو اور غزہ میں نسل کشی بند کرو کے نعرے۔ پولیس نے متعدد طلبہ کو گرفتار کر لیا۔ دوسرے ون ڈے میں جنوبی افریقہ نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا۔ سیریز 1-1 سے برابر۔ پاکستان نے 9 وکٹوں پر 269 رنز بنائے۔ پروٹیز نے ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ کوانٹن ڈکوک کی سینچری 123 رنز پر ناقابل شکست رہے۔ ٹونی ڈے زورزی نے 76 اور لوئن ڈارے پروٹیز نے 46 رنز اسکور کیے۔ پاکستانی بیٹر سلمان آغا، سائمہ ایوب اور آل راؤنڈر محمد نواز کی عمدہ بیٹنگ، نصف سینچریاں اسکور کی۔ پنجاب میں زیرو ٹائم ٹو سٹارٹ پالیسی متعارف کروائی گئی۔ پالیسی کا مقصد سرمایہ کاروں کی معاونت اور حوصلہ افزائی ہے۔ سرمایہ کاروں کے لیے ٹیکس ہالیڈے اور ڈیوٹی امپورٹ ریلیف دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی چینی سرمایہ کاروں کے وفد سے ملاقات میں گفتگو، کہا کہ میڈیکل اور دیگر شعبوں میں جدت متعارف کروا رہے ہیں۔ پنجاب میں 10 ماہ میں 1 لاکھ سے زائد گھر بنا کر مثال قائم کر دی۔ لاہور سے جدہ جانے والی پی آئی اے کی پرواز سے پرندہ ٹکرا گیا۔ پرواز ٹی کے 859 کو ہنگامی بنیاد پر کراچی ایئرپورٹ اتار دیا گیا۔ طیارے کی ونڈ اسکرین کو شدید نقصان پہنچا۔ 344 مسافر سوار تھے۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے کہا طیارے سے پرندہ ٹکرانے کے شواہد نہیں ملے۔ ونڈ شیلڈ میں کریکس پڑنے کا واقعہ 34,000 فٹ بلندی پر پیش آیا۔
सिंध हुकूमत का पीपल्स बस सर्विस और EV टैक्सी सर्विस के इनडोर और आउटडोर कैमरों को सेफ सिटी नेटवर्क से मुंसलिक करने का बड़ा फैसला। कराची में सरमायाकारों के वफ्द की सीनियर वजीर शर्जील मेमन से मुलाकात। कहा पीपल्स बस सर्विस और EV टैक्सी सर्विस में नस्ब इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम को सेफ सिटी प्रोजेक्ट से जोड़ा जाएगा। फैसले का मकसद अवामी ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को महफूज बनाना, शहरी इलाकों में सिक्योरिटी को जदीद खतूत पर इस्तवार करना है। वज़ीर ख़ज़ाना से फार्मा मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के वफ़द की मुलाकात। हुकूमत और सनत के दरमियान करीबी ताउन पर इत्तेफाक। मुलाकात में फार्मा सेक्टर की बरामदात, इस्लाहात और मुस्तक़बिल के लाहेअमल पर बातचीत। वज़ीर ख़ज़ाना ने फार्मा सेक्टर की बरामदात में 34% इजाफे को सराहा।